Assalamu alaikum students. Students, today we are going to start our new topic of parts of speech. हमने जितने भी पहले parts of speech पढ़ चुके हैं उनमें ये सबसे बहुत important topic है. The reason कि ये topic हमारे daily conversation में इस्तेमाल होने वाले जितने भी अल्फाज होते हैं उससे relate करता है. हम daily basis पे जो भी हम discussion कर रहे होते हैं, जो भी हमारी बातचीत होती है, वो उसका कहीं ना कहीं इस adverb से इसका बहुत बड़ा गहरा ताल्लुक है. आई मीन टू से कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एडवर्ब से मुतालिक. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी हम देखेंगे कि एडवर्ब की डेफिनेशन क्या है, इसका मीनिंग क्या है और इसकी टाइप्स क्या है. जैसा कि स्टूडेंट ये वर्ड मैंने आपको बताया कि एडवर्ब है, तो ये अगर वर्ड पे गौर करें तो इसमें दो अल्फाज होते हैं, एड और वर्ब. वैसे तो ए डबल डी एड होता है और वी ई आर बी वर्ब होता है, लेकिन यहाँ पे सिंगल ए और डी सिंगल डी के साथ एडवर्ब है, लेकिन इसका मीनिंग है किसी चीज का इजाफा करना. मतलब अगर इसका मीनिंग देखें तो एडवर्ब के मुराद ये बनता है कि वर्ब के साथ किसी चीज का इजाफा करना, किसी चीज को मॉडिफाई करना या किसी चीज के बारे में मजीद बताना. सो हम कह सकते हैं, अगर इसकी डेफिनेशन देखें तो इसकी डेफिनेशन को मैंने 3 हिस्सों में कैटेगराइज किया है. इसकी डेफिनेशन को उसमें मैं आपको बयान करने की कोशिश करूंगा. तो सबसे पहले देखें कि इसकी जो डेफिनेशन है वो स्टार्ट होती है कि एडवर्ब टेल्स मोर अबाउट अ वर्ब. एक एडवर्ब जो है ना हमें किसी वर्ब के बारे में मजीद बताता है. फॉर द सेक ऑफ एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखे कि ही रन्स फास्ट. यहाँ पे जो रन्स है वो एक वर्ब है, ठीक है. यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे फिक्रा खत्म हो सकता था कि ही रन्स वो भागता है, मजीद आगे बताने की जरूरत नहीं थी. लेकिन मजीद हमने इसके बारे में बताना जरूरी समझा कि वो कैसा भागता है. अब वर्ब के बारे में हम अगर मजीद बताते हैं यहाँ इस फिक्रे में, तो जो मजीद बताएंगे वो इसका एडवर्ब होगा. मिसाल के तौर पर मैंने कहा ही रन्स फास्ट, तो जो फास्ट वाला जो वर्ड है ये एक एडवर्ब है, राइट. तो हम ये कह सकते हैं कि ही रन्स फास्ट, वो तेज भागता है. तो हमने मजीद जो है ना, जो इसके बारे में वर्ब के बारे में जो मजीद हमने बताया वो फास्ट के वर्ड के जरिए बताया, जिसके बारे में बताया कि वो किस तरह भागता है. सो अगली हमारी जो इसकी डेफिनेशन में चीज आती है कि इट टेल्स अस, इट मॉडिफाइज अनदर एडवर्ब. ये किसी दूसरे एडवर्ब को भी मॉडिफाई करके बताता है, मजीद बताता है कि यानी फिक्रे में दो एडवर्ब भी आ सकते होते हैं. मिसाल के तौर पर ही रन्स, मैं उसी की एग्जांपल लूंगा, ही रन्स वेरी फास्ट. यहाँ पे रन्स अगेन वर्ब है, तो जो वेरी है ये भी एडवर्ब है और फास्ट भी एडवर्ब है, लेकिन इन दोनों में फर्क है टाइप का. अब देखिए जो वेरी है ये एडवर्ब ऑफ डिग्री को शो करता है और फास्ट जो है ना वो ये सिंपल एडवर्ब है. तो यूं हम कह सकते हैं कि ये भी एक एडवर्ब है वेरी, और जो फास्ट है वो भी एक एडवर्ब है. तो हमने ये सीखा कि फास्ट को जो मजीद उसके अंदर जो चीज बता रहे हैं, मीनिंग में ऐड कर रहा है, वो है वेरी. ही रन्स वो भागता तो है, लेकिन किस तरह भागता है उसकी डिग्री को बता रहा है, उसकी शिद्दत को बता रहा है, उसके अंदर जो है मजीद मीनिंग में इजाफा कर रहा है कि वेरी फास्ट, बहुत ज्यादा तेज, मतलब, ठीक है. तो इसमें हमने ये देखा कि ये एक वर्ब के अंदर जो एक एडवर्ब होता है दूसरा, उसके अंदर भी इजाफा करता है दूसरा एडवर्ब को मिला करके. अगला हमारा जो इसकी डेफिनेशन है वो ये है कि इट ऑल्सो टेल्स मोर अबाउट एन एडजेक्टिव. तो ये एक फिक्रे के अंदर एडजेक्टिव के बारे में बताता होता है कि इस फिक्रे में कौन सा एडजेक्टिव है. एग्जाम्पल ये है कि ही इज सो इंटेलिजेंट. अब ये देखें कि ये यहाँ पे इंटेलिजेंट जो है ये एक एडवर्ब है, ये एडजेक्टिव है, राइट. और सो जो है यहाँ पे एडवर्ब है, ठीक है. ये भी एक एडवर्ब ऑफ डिग्री ही कहते हैं इसको हम, ठीक है. एडवर्ब ऑफ डिग्री इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जितनी भी इसकी टाइप्स हम आगे जाके पढ़ेंगे तो एडवर्ब ऑफ डिग्री जो है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है. तो ये इससे में हमने ये देखा ये सो इंटेलिजेंट, वो यानी जहीन तो है, सो इंटेलिजेंट डिग्री को शो कर रहा है, यानी बहुत ज्यादा. ही इज सो इंटेलिजेंट, वो बहुत ही ज्यादा जहीन है. तो मजीद हमने ये देखा कि अगली जो मैंने इसके बारे में आपको बताया डेफिनेशन, उसमें हमने ये देखा कि ये मजीद किसी अपने फिक्रे के अंदर एडजेक्टिव के बारे में बताता होता है कि वो एडजेक्टिव का उस फिक्रे में सेंटेंस में क्या किरदार है. स्टूडेंट्स, now we are going to discuss its types. ठीक है. इसकी जो मजीद जो है ना वो 5 इसकी टाइप्स है. सो उसको भी हम इस
لیکچر کے اندر، اس ویڈیو کے اندر جو ہے وہ سم اپ کرنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے جو ٹائپ ہے وہ ہے ایڈورب آف پلیس. تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس کو سمرائز کرنے کی، تاکہ کم سے کم ویڈیو میں کم سے کم ٹائم میں آپ میکسیمم نالج حاصل کر سکیں اباؤٹ ایڈورب. سو فرسٹ جو اس کی ٹائپ ہے وہ ہے ایڈورب آف پلیس. ایڈورب آف پلیس جیسا کہ نام سے ظاہر ہے یہ کسی جگہ کو شو کرتا ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، ہم نے کہاں جانا ہے، ٹھیک ہے، کہاں رہنا ہے وغیرہ وغیرہ. یہ پلیس کو شو کرتا ہے. اس میں الفاظ جو استعمال ہوتے ہیں وہ ہیئر، دیئر، ویئر کے الفاظ ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ہی ول گو دیئر، وہ وہاں جائے گا. اب اس میں جو فکرے میں جو ورڈ ہے دیر، وہ ایڈورب آف پلیس ہے، یعنی وہ وہاں جائے گا. دیر کا مطلب وہ وہاں جائے گا، ٹھیک ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایڈورب آف پلیس جو ہے نا وہ کسی جگہ کو جو ہے نا وہ ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ ہم نے کہاں جانا ہے. اگلی اس کی جو ٹائپ ہے وہ ہے ایڈورب آف مینر. ایڈورب آف مینر جو ہے نا یہ ہمارے بولنے کے انداز کو، ہمارے طرز طریقے کو، ہمارا جو سٹائل ہے یا ہمارا جو بولنے کا انداز ہے کہ ہم کس طرح بول لیتے ہیں. اس میں جو الفاظ ہوتے ہیں اس کے اندر موسٹلی جو اختتام ہوتا ہے وہ ایل وائی پہ ختم ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. مثال کے طور پر سافٹلی ہے، کوائٹلی ہے، سلولی ہے، فاسٹلی ہے. اسی ایگزامپل سے میں بتاؤں گا کہ ایڈورب آف مینر کیا ہوتا ہے. ہی ول گو دیئر کوائٹلی، ہی ول گو دیئر سائلنٹلی، ہی ول گو دیئر فاسٹلی. تو یہ جو کوائٹلی ہے، فاسٹلی ہے، سلولی ہے، رائٹ، تو ڈیسپریٹلی ہے، یہ جو الفاظ ہیں یہ ایڈورب آف مینر کو شو کرتے ہیں. نیکسٹ ہماری جو ٹائپ ہے وہ ہے ایڈورب آف ٹائم. یہ بتاتا ہے کہ ہم نے فکرے کے اندر جو ہے نا وہ ایڈورب آف ٹائم کے کون سا جو کام ہے وہ کس وقت میں ہو رہا ہے یا ہوگا. اسی ایگزامپل سے میں کوشش کروں گا آپ کو سمجھانے کی کہ ہی ول گو دیئر ٹمورو، کہ وہ وہاں کل جائے گا. ہی ول گو دیئر ٹمورو، وہ وہاں کل جائے گا. اب یہ جو ٹمورو ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کے جو الفاظ ہوتے ہیں ٹوڈے، ٹمورو، یسٹرڈے، رائٹ، یہ ایڈورب آف ٹائم کو شو کرتے ہوتے ہیں. لرنرز نیکسٹ ہماری جو ٹائپ ہے ایڈورب کی وہ ہے ایڈورب آف ڈگری. تو جیسے کہ میں نے پہلے اوپر ڈیفینیشن میں نے بتایا کہ ایڈورب آف ڈگری از ویری ویری امپورٹنٹ ریگارڈنگ دس ٹاپک. تو اس میں اس کا ہم موسٹلی یعنی زیادہ تر استعمال ہم ایڈورب آف ڈگری کا کرتے ہوتے ہیں کسی بھی سینٹینس کے اندر. میں نے ایک ایگزامپل اس میں یعنی دیکھنے شو کی ہے. ایڈورب آف ڈگری بیسیکلی کسی کام کی شدت کو شو کرتا ہے کہ کون سا کام کتنی شدت سے ہو رہا ہے، کس یعنی کہ لیول پہ جا کے ہو رہا ہے. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں یہ سو بیوٹیفل، ٹھیک ہے. تو اس فکر میں جو بیوٹیفل ہے وہ ایڈجیکٹو ہے، اور سو جو ہے نا یہ ایڈورب آف ڈگری ہے. اب اس میں جو دیگر الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں ایڈورب آف ڈگری کے طور پر، اس میں سو ہے، ویری ہے، ٹرو ہے، ایکسٹریملی ہے، رائٹ. یہ سارے الفاظ جو ہے نا یہ ایڈورب آف ڈگری کو شو کرتے ہیں کسی بھی سینٹینس کے اندر. اسٹوڈنٹس ہماری جو لاسٹ ٹائپ ہے ایڈورب کے ٹاپک کی وہ ہے ایڈورب آف فریکوینسی. یہ ہمیں فکرے میں بتاتی ہوتی ہے کہ کون سا کام کتنی دفعہ ہو رہا ہے، کتنی بار ہو رہا ہے، یعنی بار بار ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا، یا کتنی دفعہ ہوا ہے یا ہونے والا ہے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں آئی یوزلی پلے کرکٹ، ٹھیک ہے، میں اکثر، ٹھیک ہے، کرکٹ کھیلتا ہوں. تو اس طرح کے الفاظ بھی جو ہے نا وہ ایل وائی کے اوپر ختم ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آئی یوزلی، آئی فریکوینٹلی، موسٹلی، ٹھیک ہے، موسٹ آف دا ٹائم، سم ٹائمز، مینی ٹائمز، رائٹ. اس طرح کے الفاظ جو ہے نا وہ ایڈورب آف فریکوینسی کو شو کرتے ہیں. اسٹوڈینٹس آج کے اپنے اس ٹاپک میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایڈورب کو جو ہے نا وہ ایک چھوٹی سی ویڈیو کے اندر سمرائز کرنے کی، سم اپ کرنے کی کوشش کی ہے. امید ہے کہ آج کا یہ میرا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو میرا لیکچر پسند آیا تو میری مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور اچھے کمنٹس کریں. اور you also press the bell icon so that you could receive my all the videos first of all. Thank you. Goodbye.